बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, सूफ़ी एजुकेशन पॉइंट पे खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप स्टूडेंट से वादा किया था कि इस्लामियात क्लास 9th और क्लास 10th के जो इम्पोर्टेंट MCQs हैं और शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं वो अपलोड कर दिए जाएंगे ताकि आप स्टूडेंट्स घर बैठकर इन छुट्टियों में इस्लामियात की तैयारी कर सकें। तो आज से हमने उन MCQs का आगाज़ कर दिया है। इंशाअल्लाह जो पास्ट पेपर हैं क्लास 9th के और क्लास 10th के वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और इसके अलावा जो MCQs हैं वो भी आपके साथ शेयर करते रहेंगे ताकि इन छुट्टियों में आप अपने टेस्ट सेक्शन जो हैं उनकी भी तैयारी कर सकें और जो आपके एनुअल एग्ज़ाम होंगे उनकी भी तैयारी कर सकें। और इसके अलावा हमारे साथ जो दूसरे दोस्त अटैच हैं जो कि अरेबिक लेक्चरशिप की तैयारी कर रहे हैं और इस्लामिक स्टडी की लेक्चरशिप की तैयारी कर रहे हैं, उनका के लिए जो डाटा है वो भी हम फराहम कर रहे हैं। और अरेबिक लेक्चर के लिए जो MCQs हमने पहले अपलोड किए थे उनका जो है वो टेस्ट जारी है, तो उसका हम टेस्ट ले रहे हैं। इसी तरह इस्लामियात का जो है वो कल इंशाल्लाह उसका जो है वो पहला टेस्ट होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं आज के क्लास 9th के इस्लामियात के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs हैं उनको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि सूरह अनफाल है वो सिलेबस का हिस्सा है क्लास 9th में। तो उसमें अक्सर साइज से पहले अलकलिमात व तराकीब होती है कि जिसमें कलिमात होते हैं, अरबी में अल्फाज होते हैं कुरान पाक के, उनका माना हमने लिखना होता है। MCQs में वो भी पूछे जाते हैं। उसके अलावा अहादीस और मौज़ूआती मुतालिया जो हैं उनमें से भी MCQs बनते हैं। तो देखते हैं हमारे पास जो सबसे फर्स्ट MCQs है वो कौन सा है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि कारी हून का माना है। अलिफ ऑप्शन है वो हाँके जाते हैं, बा ऑप्शन है कि वो डरते हैं, जीम ऑप्शन है कि वो नाखुश होते हैं और दाल ऑप्शन है कि वो खुश होते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो जीम है कि कारी हून का माना है वो नाखुश होते हैं। सूरह अनफाल में है कि वह इन्ना फ़रीक़म मिनल मुमिनीन लकारिहून, और मोमिनों में से एक गुरु ऐसा था जो उस वक़्त नाखुश था। तो इसका जो ऑप्शन जीम है ये करेक्ट होगा कि कारिहून का माना है वो नाखुश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 2 है कि मुजाहिद लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त करते हैं किसके बारे में? माल गनीमत के बारे में, बख्शिश के बारे में, इबादत के बारे में या के पर्दे के बारे में। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है अलिफ ये करेक्ट है कि मुजाहिद लोग जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल गनीमत के बारे में पूछते थे। आया मुबारक है पहली सूरह अनफाल की कि यसअलूनका अनिल अनफाल कुलिल अनफालु लिल्लाहि वर रसूल। तो माल गनीमत के बारे में मुजाहिद लोग आपसे दरियाफ़्त करते थे। अलिफ ऑप्शन इसका जो है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 3 है ये कि गज़वा बदर में कुफ़ार के लश्कर का सरबराह था। 4 ऑप्शन दिए हुए हैं उन्होंने कि अबू सुफियान है, अबू जहल है, उतबा बिन रबी है या कि तलहा। तो इसका जो राइट ऑप्शन है ये बा है कि गज़वा बदर में कुफ़ार के लश्कर का जो सरबराह था वो अबू जहल था। तो ये भी पूछा जाता है कि अबू जहल जो है वो किस गज़वा में कत्ल किया गया। तो ये गज़वा बदर में ये कत्ल हो गया था अबू जहल। तो कुफ़ार के लश्कर का जो सरबराह था गज़वा बदर में वो अबू जहल था। तो बा ऑप्शन इसका जो है ये करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है कि जिसकी की जाए, ये स्पेस दी हुई है इधर। तो इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है कि जिसकी इताअत की जाए, हिफाजत की जाए, निगहबानी की जाए, यहाँ के दाल ऑप्शन है कि जिसकी इबादत की जाए। तो इसका जो दाल ऑप्शन है ये करेक्ट है कि इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है कि जिसकी इबादत की जाए। ये जो MCQs है ये लिया गया है फर्स्ट जो हदीस मुबारक है कि अफ़ज़लुल आमाल ला इलाहा इल्लल्लाह व अफ़ज़लुद दुआ अल इस्तिग़फ़ार, तो उससे ये
MCQs کی تشریح میں سے لیا گیا ہے۔ تو الہ سے مراد ایسی ذات ہے جس کی عبادت کی جائے، دال آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 5 ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے سیکھا اور سکھایا۔ 4 آپشن دیے ہوئے ہیں، حکمت، خطابت، علم یا کہ قرآن۔ تو اس کا جو رائٹ آپشن ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے، تو یہ دال آپشن اس کا جو ہے یہ کریکٹ ہوگا کہ اس سے ہے یہ قرآن۔ دال آپشن اس کا کریکٹ ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے سیکھا اور سکھایا، تو یہ قرآن ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تو دال آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 6 ہے کہ زکوٰۃ فرض ہے۔ الف آپشن ہے ہر دولت مند پر، با آپشن ہر مسلمان پر، جیم آپشن ہے ہر صاحب نصاب پر، دال آپشن ہے ہر شہری پر۔ تو اس کا جو جیم آپشن ہے یہ کریکٹ ہے کہ ہر صاحب نصاب پر، کہ جب بھی کوئی مسلمان صاحب نصاب ہوگا تو اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ تب فرض ہوتی ہے، اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے تو پھر اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ فرض نہیں ہوتی۔ تو جیم آپشن اس کا جو ہے یہ کریکٹ ہے کہ زکوٰۃ جو ہے یہ ہر صاحب نصاب پر فرض ہے۔ کویشچن نمبر 7 ہے ہمارے پاس کہ آج میں نے تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے تمہارا علم، دین، کام یا کہ ایمان۔ تو اس کا جو با آپشن ہے یہ کریکٹ ہے کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی۔ تو یہ با آپشن اس کا جو ہے یہ کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 8 ہے کہ انسان زمین پر اللہ تعالیٰ کا ہے بندہ، علم بردار، جیم آپشن ہے خلیفہ، دال آپشن ہے کہ نگہبان۔ تو اس کا جو رائٹ آپشن ہوگا یہ جیم ہے کہ انسان جو ہے یہ زمین پر اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، تو جیم آپشن اس کا جو ہے یہ کریکٹ ہے کہ انسان زمین پر اللہ تعالیٰ کا نائب ہے، خلیفہ ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 9 ہے کہ مہیمن کا معنی ہے، مہیمن کا معنی ہے، الف آپشن ہے مہربان، با آپشن ہے ایمان لانے والا، جیم آپشن ہے نگہبان اور دال آپشن ہے مہمان نوازی کرنے والا۔ تو اس کا جو رائٹ آپشن ہے وہ ہمارے پاس وہ جیم ہے کہ مہیمن کا معنی ہے نگہبان۔ یہ قرآن پاک کی آیہ مبارکہ ہے۔ قرآن پاک کے بارے میں جو موضوعاتی مطالعہ ہے قرآن پاک کا تعارف، اس میں یہ آیہ مبارکہ ہے کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ۔ فرمایا گیا کہ ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے جو حق لے کر آئی، اور اس سے پہلے جو آسمانی کتابیں آئی تھیں ان کی تصدیق کرنے والی ہے اور ان کی محافظ و نگہبان ہے۔ اور مہیمن کا معنی ہوتا ہے جو نگہبان ہو، محافظ ہو۔ تو قرآن پاک جو ہے یہ دوسری جو کتابیں نازل ہوئیں، زبور، تورات اور انجیل، ان کی نگہبان اور محافظ ہے، اور مہیمن کا معنی ہوگا نگہبان۔ تو جیم آپشن اس کا جو ہے یہ کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، لاسٹ کویشچن ہے یہ کہ سورہ انفال کے رکوع کی تعداد کتنی ہے؟ سورہ انفال کے جو ٹوٹل رکوع ہیں ان کی تعداد کتنی ہے؟ تو 4 آپشن دیے ہوئے ہیں، الف ہے 7، با ہے 8 ہے، جیم آپشن ہے 10 اور دال آپشن جیسے ہے 12۔ تو اس کا جو رائٹ آپشن ہے وہ جیم ہے کہ سورہ انفال کے رکوع کی تعداد 10 ہے۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے بعض اوقات کہ سورہ انفال جو ہے یہ مکی صورت ہے یا کہ مدنی صورت ہے، تو پھر اس کا جو رائٹ آپشن ہوگا وہ سورہ انفال جو ہے یہ مدنی صورت ہے، اس لیے کہ یہ مدینہ المنورہ ہجرت کے بعد نازل ہوئی تھی، اس لیے یہ مدنی صورت ہے۔ تو بہرحال 10th جو ہے یہ جو لاسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 10 ہے، اس کا رائٹ آپشن بھی جیم ہی ہے کہ سورہ انفال کے رکوع کی تعداد جو ہے وہ 10 ہے، تو جیم آپشن اس کا کریکٹ ہوگا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھے کچھ آپ کے جو بیسک MCQs تھے اسلامیات کے کلاس 9th کے۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو ہے اس میں بھی کچھ MCQs پہ بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔